आदाब नमस्कार। परवनी न्यूज़ महानगर में आपके साथ शेख इफ्तिखार। हज को लेकर कई बातें सामने आ रही थी। रमज़ान होने के बाद पिछले बारी को जो हज के लोग जो कैंसिल किए गए थे, उसी को देखते हुए परवनी ज़िले के एवं महाराष्ट्र और हिंदुस्तान में ये कहा जा रहा था कि अब हज के लिए दूसरी मरतबा हमें जाने को मौका मिलेगा नहीं मिलेगा। लेकिन उसी दौरान हज कमेटी ऑफ इंडिया ने यह जारी किया है कि जो लोग वैक्सीन ले चुके हैं वो अपने तैयारी में रहे, क्योंकि जो अरबी ममालिक है जहाँ पर हज के लोग जो वहाँ से आते हैं अरब से, उन लोगों ने ये ऐलान कर दिया है कि 60,000 लोगों को वहाँ पर आने की इजाज़त देंगी, जिसमें से 15,000 लोग जो तो वहाँ के रहेंगे, स्थानिक लोग रहेंगे, और 45,000 जो लोग हैं वो तमाम यानी कि दुनिया के इसमें से रहेंगे। उसमें से हिंदुस्तान के कोटे को कितना मिलेगा ये आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन जो हिंदुस्तान के चेयरमैन हैं उन्होंने ये कहा है कि जो मुस्लिम ख्वाहिशमंद है जो हज को जाने वाले वो वैक्सीन ले। उसके बारे में आज हम हमारे परवनी ज़िले के कमेटी से मिलने को आए हुए, उनसे हम पूरा जानेंगे कि भाई उन्हें किस तरीके से गाइडलाइंस आए और वो किस तरह से यहाँ पर काम को जुड़े हुए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उबैदुल्लाह शरीफ अंजुमन खाकसारान हरम हज कमेटी परवनी का एक खादिम हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अंजुमन खाकसारान हरम पिछले 35 सालों से फ़ी सबीलिल्लाह आज़मीन की खिदमत करता आ रहा है। बहरहाल हुकूमत हिंद ने रमज़ान से पहले एक सर्कुलर जारी किया था, जिसमें हमारे CEO साहब मकसूद साहब ने बताया था कि जो आज़मीन ने फ़ार्म भरा है हज के लिए वो वैक्सीन ले ले, क्योंकि मुस्तक़बिल में अगर सऊदी हुकूमत हिंदुस्तान से आज़मीन को बुलाती है तो वैक्सीन उसके लिए पहली शर्त होगी। लिहाजा उस वक्त लोगों ने इस बात पर कान नहीं धरा और बहुत सारे लोगों ने वैक्सीन नहीं ली। लेकिन बाद रमज़ान अभी 27 मई को मज़ीद एक सर्कुलर और वीडियो भी मकसूद अहमद ख़ान साहब का जारी हुआ है, जिसमें उन्होंने बताया है कि सऊदी गवर्नमेंट ने इस साल 60,000 आज़मीन को या ख्वाहिशमंद हज़रात को हज की अदायगी के लिए बुलाया है, जिसमें से 15,000 मुकामी लोग रहेंगे और 45,000 लोग पूरे दुनिया भर से रहेंगे। अब ये बात वाज़ेह नहीं हुई है कि 45,000 में हिंदुस्तान से कितने आज़मीन जाएंगे, लेकिन उसके लिए एक शर्त ये रखी गई कि जिन आज़मीन के, जिन दरख्वास्त गुज़ारान के दोनों डोज़ मुकम्मल हो चुके हैं, ऐसे दरख्वास्त गुज़ारान को भेजने पर हिंदुस्तानी हुकूमत गौर व खौस करेगी। लिहाजा हमने भी अंजुमन खाकसारान हरम ने भी इस जानिब तवज्जो देते हुए हमारे शहर परवनी से जो अहबाब ने दरख्वास्त दिए थे हज के लिए, उनकी लिस्ट निकाल कर जुमला 134 अफराद ऐसे हैं जिन्होंने इस साल दरख्वास्त दी थी कि वो हज को जाना चाहते हैं, और उन 134 अहबाब को हमने 2 दिन में कांटेक्ट किया और उनसे तफसीली मालूमात हासिल की, जिसमें हमें ये पता चला कि सिर्फ़ 5 अफराद ऐसे हैं जिन्होंने पहला डोज़ लिया है और 7 अफराद ऐसे हैं जिनके दोनों डोज़ मुकम्मल हो चुके हैं। और मज़ीद हमसे उनसे ये बात मालूम करनी चाहिए कि क्या आप इस साल हज को जाने के ख्वाहिशमंद है, तो उन्होंने बिला झिझक खुशी का इज़हार किया कि हाँ हम जाना चाहते हैं। और बाज़ अहबाब ने ये कहा कि अभी हम मशवरा करेंगे फ़ैमिली में, क्योंकि मुकम्मल एक कवर ऐसा है जिन्होंने दोनों डोज़ लिए हैं, लेकिन बाज़ कवर ऐसे हैं जिसमें एक शौहर ने वैक्सीन ली है, अहलिया ने, बीवी ने वैक्सीन नहीं ली है, तो ये जाने के तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं। और अभी आज मैं अखबार का मुताला कर रहा था एशिया एक्सप्रेस का, तो उसमें ये बात सामने आई। उन्होंने बताया कि पिछले दिनों में सऊदी हुकूमत ने 19 से 20 ममालिक पर सफरी पाबंदी आयद की थी, जिसमें से इस साल वो जो पाबंदी 30 मई तक बरकरार थी, आज 31 में है। तो सऊदी हुकूमत ने आज उन 19 ममालिक में से 11 ममालिक को सफ़र की इजाज़त दे दी है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि इन 11 ममालिक को जिनको सफ़र की इजाज़त दी है सऊदी गवर्नमेंट ने, उसमें हमारे हिंदुस्तान और पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान का नाम नहीं है। तो ये मज़ीद हमें उलझन में मुब्तला कर रही है न्यूज़ के आने वाले दिनों में हज के लिए 40-45 दिन का अरसा बाकी है और अभी तक सऊदी हुकूमत ने तो सफ़र पर से पाबंदी नहीं हटाई। तो क्या होगा? लोग भी तज़ब्ज़ुब का शिकार है और हम भी अभी तज़ब्ज़ुब में मुब्तला हैं। लेकिन चूँकि स्टेट हज कमेटी से जो भी इत्तलात हमको वक्तन फ़वक्तन मिलते रहती है, उस पर हम दिलो जान से पूरी कोशिश करते रहते हैं उसको तकमील करने की। एक अहम बात ये भी है, फ़ोन करने पर आज़मीन से ये बात भी सामने आई है, क्योंकि हुकूमत ने अभी 18 से 45 साल की उम्र को वैक्सीन देने का ऐलान नहीं किया है। वैक्सीन की कमी कही है या जो भी मसाइल हुकूमत के हैं, तो बहुत सारे आज़मीन ने ये भी बात बताई कि सर हमारी उम्र 45 से कम है,
اور ہم کو ویکسین نہیں دی جا رہی. تو ویکسین لینے کی خواہش ہے, حج کو جانے کی بھی خواہش ہے, لیکن ویکسین کا عمل 18 سے 45 عمر کے لوگوں کے لیے بند ہے. تو اس طرح سے وہ بھی لوگ ویکسین لینے سے محروم رہ گئے ہیں. ویکسین کی قلت کی وجہ سے مہاراشٹر حکومت کی جانب سے ابھی 18 سے 45 سال کی عمر کے لوگوں کو ویکسین نہیں دی جا رہی ہے, لیکن جو اسٹیٹ حج کمیٹی کے ضمن میں کام کرنے والی ایک فیڈریشن ہے جس کا قیام اورنگ آباد میں پچھلے 5 سال قبل ہوا تھا, اس فیڈریشن نے اپنے طور پر ایک لیٹر مختار عباس نقوی صاحب کو اور راجیش ٹوپے صاحب کو روانہ کیا ہے, جس میں انہوں نے گزارش کی ہے مہاراشٹر حکومت سے کہ سبھی کو نہ دیتے ہوئے حج کو جانے والے یاتریوں کو یا جنہوں نے درخواست دی ہے حج کے لیے, ایسے 18 سے 45 سال کی عمر کے افراد کو ویکسین دی جائے تاکہ وہ اپنا مقدس سفر کر سکے اور اس ویکسین نہ ہونے کی بنیاد پر ان کا سفر میں رکاوٹ نہ بن سکے. اس طرح کی فیڈریشن نے ایک لیٹر کے ذریعے سے حکومت مہاراشٹر سے گزارش کی ہے, سینٹرل مرکزی حکومت سے بھی گزارش کی ہے, مرکزی حج کمیٹی سے بھی گزارش کی ہے. ابھی اس طرف سے کوئی رپلائی نہیں آیا. انشاءاللہ دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. آنے والے ایام میں جو بھی مسائل درپیش ہوں گے اس کے لیے انجمن خاکساران حرم حج کمیٹی پربھنی کے تمامی ذمہ داران آپ کی خدمت میں 24 گھنٹے حاضر رہیں گے. ہمارے سرپرست سیکریٹری الحاج اشفاق عالم صدیقی صاحب, صدر سید جمیل احمد ماموں, نائب صدر ولی بھائی اور ہردل عزیز, ذمہ دار عبدالباسط سر, عبدالخالق انصاری اور دیگر ممبران آپ کی خدمت کے لیے 24 گھنٹے حاضر ہے. آپ کو اس تعلق سے جو بھی معلومات حاصل کرنی ہیں آپ فون پر ربط کر کے ہم سے تفصیلی معلومات حاصل کر سکتے ہیں. پربھنی ضلع کے حج کمیٹی کے سدسیہ عبید اللہ حسین ہمارے ساتھ جڑے ہوئے تھے. انہوں نے جو جانکاری دی ہے ان سدسیہ کے طور پر انہوں نے بتایا ہے کہ کس طریقے سے پوری معلومات انہوں نے آپ کے سامنے پیش کی. لیکن آج ہمارے پاس جو 60 سال کے اوپر کی عمر کے جو لوگ ہیں اس میں ان کے پاس جو اپلیکیشن آئے ہوئے وہ 30 کے قریب ہے. اب ان لوگوں کے ساتھ جو جڑے ہوئے مہیلائیں ہیں, جو لیڈیز ہے, جب ایک ویکتی ان کے ساتھ نہیں جائے گا تو دوسرے کے بھی جانے کا یعنی کہ سوال ہی نہیں آتا, ایسے کہا جا رہا ہے. تو اس کے اوپر ہم یہ لگا سکتے ہیں اندازہ کہ یہاں پر اپنے جو سنکھیا ہے وہ کس طرح کم ہو رہی ہے. لیکن جانے والوں کی خواہشات اگر سے رہے تو وہ ان لوگوں سے مل کر اپنی پوری یعنی کہ میڈیکل چیک اپ کرانے کے بعد جو ویکسین لگانے کے بعد اگر سے آپ کی تیاری ہے تو وہ جنتا ان سے مل کر سمپرک کرتے ہوئے اپنی پوری کاغذات کو پیش کر جانے کی امید لگا کے رکھ سکتی ہے. یہ ہمارے مہانگر نیوز کی طرف سے آپ کو ایک اپیل ہے, اس کی اور دھیان دے کر جو لوگ اس کے اوپر جانا چاہتے ہیں وہ آپ پربھنی ضلع کے کمیٹی سے راستہ قائم کریں. السلام علیکم. سعودی گورنمنٹ کی طرف سے یہ اعلان ہو چکا ہے کہ بیرونی ملک سے 45,000 حاجی حج کے لیے انشاءاللہ آئیں گے. اس میں کون سے ملک کا کتنا کوٹا رہے گا اس کی تفصیلات انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر آنے باقی ہے. لیکن سعودی منسٹری کی طرف سے, ان کی ہیلتھ منسٹری کی طرف سے ہیلتھ گائیڈ لائنس آ چکی ہیں جس کے مطابق جو حاجی جن کی عمر 18 سے 60 سال ہو اور جو پچھلے 6 ماہ سے تندرست ہے, کوئی ہاسپٹلائزیشن نہیں ہوا ہے اور انہوں نے کووشیلڈ کی 2 ڈوزز لے چکی ہیں, ان کا ہی ابھی انتخاب ہونا طے ہوا ہے. تو اس لیے ہم سارے حاجیوں سے یہ انفارمیشن منگا رہے ہیں کہ ان کا کیا سٹیٹس ہے, کیا پچھلے 6 مہینوں میں کوئی بیماری میں مبتلا تھے یا انہوں نے ویکسینیشن لیا ہے یا نہیں لیا ہے, اور لیا ہے تو کب لیا ہے, کون سا لیا ہے. اس کی ساری تفصیل ان کو ویب سائٹ پر بھرنی ہے. اور یہ تفصیل کس طریقے سے بھرنی ہے اس کا ایک سیمپل ڈیمو ویڈیو بھی انشاءاللہ آپ کو اس کے ساتھ ہی ملے گا. السلام علیکم. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حج کمیٹی نے آپ کی درخواست ایک پروویژنل بیسس پہ لیے تھے کیونکہ سعودی عربیہ سے حج کے تعلق سے کوئی گائیڈ لائنس ایشو نہیں ہوئی تھی. اب حج کے تعلق سے جو کہ مکمل گائیڈ لائنس تو نہیں آئی ہیں, لیکن ہیلتھ کی جو گائیڈ لائنس آئی ہیں اس بنا پہ ایج کی جو ریسٹرکشن ہوئی ہے, ہم نے 18 سے 65 تک کا درخواست لیے تھے, لیکن سعودی ہیلتھ منسٹری نے 1860 کو الاؤ کرنے کا فیصلہ لیا ہے. اس لیے جو 60 سے اوپر والے جو پلگرم ہیں ان کی درخواستیں اپنے آپ کینسل کی جائیں گی. اس کے علاوہ جو کووشیلڈ اور ویکسین جو 2 ویکسین ہمارے پاس مل رہی ہیں اور سعودی عربیہ کے جو منظوری ہے اس کے حساب سے آپ کو اس کا وہ چین کرنا ہے کہ آپ نے کون سی ویکسین لی ہے, کب لی ہے, اس کی ڈیٹ اور اس کا سرٹیفکیٹ اپلوڈ کرنا ہے. یہ ساری معلومات حج کمیٹی کی ویب سائٹ کے اوپر آن لائن میتھڈ سے آپ کو اپلوڈ کرنی ہے.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.